अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब। प्रोफेसर साहब से हम जानेंगे कल जो इस्लामाबाद के अंदर एक अफसोसनाक वाकया पेश आया कि मुल्क के पढ़े लिखे लोग जिन्होंने धावा बोला इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर। प्रोफेसर साहब से हम जानेंगे कि वो पढ़े लिखे लोग और उस पेशे से वाबस्ता जिससे बानिए पाकिस्तान कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना भी वाबस्ता थे, तो क्या आप नहीं समझते एक तो ये कानून की खिलाफ वर्जी है, दूसरा ये पढ़े लिखे लोग इस तरह की हरकतें करते हैं, तीसरा क्या ये बानिए पाकिस्तान का जो पेशा है, क्या बानिए पाकिस्तान की ये बेहुरमती नहीं है? जी बिल्कुल, ये बड़ी एक तकलीफ दह सूरत हाल है और इसका मैं आपके नाजरीन को बैकग्राउंड बताता चलूं कि इस्लामाबाद में की जो कचहरी है वो F8 में वाक़ है। तो उस कचहरी में मार्केट के अंदर पैदल चलने की रास्ता नहीं है, फुटपाथों पे और कार पार्किंग पे गैर कानूनी वकला के चैम्बर तामीर कर दिए गए हैं और उसके साथ इस्लामाबाद के हर सेक्टर में एक फुटबॉल ग्राउंड, क्रिकेट ग्राउंड होता है। तो F8 में जो फुटबॉल ग्राउंड है वहां पर भी कब्जा करके उसके कुछ हिस्सों पे गैर कानूनी दफातर बना दिए। इस पे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने एक अखबारी खबर पे नोटिस लेते हुए इस मामले को सुना था सो मोटो में, लेकिन उन्होंने कोई फैसला नहीं दिया। तो अब जो है रातों रात जब ये ऑपरेशन हुआ CDA ने, और ये याद रहे कि ये ऑपरेशन अदालती अहकामात पे ये CDA ने किया और पूरे मुल्क में जैसा कि वजीर आजम इमरान खान साहब नाजायज तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन कर रहे हैं, तो रात को ये जब ऑपरेशन हुआ तो सुबह सारे वकला ने ना सिर्फ इस्लामाबाद की जिला कचहरी में एहतजाज किया बल्कि वो हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद की जो कचहरी है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मातहत है, वहां उन्होंने धावा बोला, जजों को उनके दफातर में महबूस किया, पथराव किया और अब बहुत सारी वीडियोज हैं। तो ये सारी सूरत हाल बड़ी अफसोसनाक तकलीफ दे है। जैसे कि आपने अपने इब्तदाइये में बताया कि देखें, तहरीक पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक हो, हमें उसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खान और सर जफरुल्ला खान और अल्लामा इकबाल, ये सारे वकला थे। और दूसरी तरफ नेहरू, अंबादेकर जो भारतीय आइन की जिन्होंने बुनियाद रखी, और गांधी जी, इन सब के अंदर एक चीज अगर आप कॉमन तलाश करें, कांग्रेस, मुस्लिम लीग, इंडिया, पाकिस्तान, तो वो ये था कि वो रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून के दायरा कार से बाहर नहीं जाते थे। यानी भगत सिंह हो, सुभाष चंद्र बोस हो, पाकिस्तान के अंदर इंतहा पसंद हो, कायद आजम और गांधी ने कहा कि हमारी स्ट्रगल कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पे बेस करती है, हम रूल ऑफ लॉ पे यकीन रखते हैं हम। और जिस मूवमेंट में वायलेंस आ जाता था, गांधी जी उससे किनारा इख्तियार कर लेते थे और वो भूख हड़ताल भी कर लेते थे, उन्हें मनाया और मूवमेंट ख़त्म कर देते थे। यही बात कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की है कि जब आइन और कानून के दायरे से कोई मूवमेंट बाहर जाती थी तो वो उससे अलहदा हो जाते थे, खा वो कितनी बासर मूवमेंट हो। तो उनकी ज़ाती ज़िंदगी में मैं बहुत इस पे अलहदा एक प्रोग्राम कर लेंगे कि कायद आज़म मोहम्मद अली जनाब बैसियत वकील, उनके एथिक्स क्या थे। लेकिन आज हम जिस सतह पे पहुंचे हैं, इसके अंदर देखें कि ये जो तो नाम नेहाद इसमें डॉक्टर, प्रोफेसर और वकील और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों के लोग जो प्रोफेशनल डिग्रीज लेके आ रहे हैं, वो उन प्रोफेशनल डिग्रीज को जस्टिफाई नहीं कर सकते, उनकी तरबियत नहीं है, एथिक्स नहीं है, और डिग्री के अंदर जो तालीमी मेयार है ये शो करता है कि बहुत ये गिर चुका है। आपने देखा होगा कि डॉक्टर और वकील की लड़ाई हुई अभी 6-7 माह पहले लाहौर में, तो कैसे शर्मनाक मनाजिर आए। तो एक ये जो है कि जो फरीक पढ़े लिखा आदमी, जो वकील है, वो आइन और कानून की पासदारी करने वाला, उसने आइन और कानून को प्रोटेक्ट करने के लिए काला कोट पहना हुआ है। तो किसी माशरे का इससे बड़ा अलमिया हो नहीं सकता जब आइन और कानून के रखवाले, उसकी पासदारी करने वाले, उसके तहफ़्फ़ुज़ करने वाले खुद कानून की धज्जियां बखेरें और कानून को अपने हाथ में ले लें, तो ये एकदम दहशत गर्दी कहलाएगा, इसकी और कोई तारीफ नहीं की जा सकती। अच्छा प्रोफेसर साहब, आप क्योंकि लिखते भी हैं और कल मैं आपका एक कॉलम पढ़ रहा था जिसमें आपने जिक्र किया हुआ था कि आप सबसे आगे आगे थे जब अदलिया बहाली की तारीख चल रही थी, जिसमें एतजाज एहसन भी थे, अली मोहम्मद कुर्द भी थे और दीगर लोग भी थे, जस्टिस अतर मनिला जिन पर कल हमला किया गया, जिनके चैम्बर के बाहर कल धावा बोला गया, वो भी चीफ जस्टिस के तर्जमान थे। तो आप जैसे लोग जिन्होंने
قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے محنت کی ہے، جو سب سے آگے بڑھے ہیں، جو سب سے زیادہ موٹیویٹڈ تھے کہ ہم نے عدلیہ کی بحالی کرنی ہے، تو آج آپ مایوس نظر آتے ہیں. کیا آپ کی وہ محنت ضائع چلی گئی ہے جو آپ نے ایک سرکاری ملازم ہونے کے باوجود مظاہرے کیے، باہر نکلے، احتجاج کیا؟ میں یہ بتاؤں گا، یہ ہم اپنے خوابوں کو کرچی کرچی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. 2007 کی جو تحریک تھی جنرل مشرف آمریت میں، وہ عدلیہ بحالی کی تحریک تھی، وہ رول آف لا کی تحریک تھی، وہ نظریہ ضرورت کو دفن کرنے کی تحریک تھی، وہ عام آدمی کو انصاف تک رسائی کی تحریک تھی. آئندہ بھی اگر کوئی ایسی تحریک ہوگی جینوئن، تو اس کے اندر ہم کو بھی کسی قربانی سے دریز نہیں کریں گے. لیکن وقت اور حالات نے ثابت کیا، مجھ جیسے ناچیز لوگوں نے، کہ وہ تحریک جو ہے، جج تو بحال ہوئے لیکن نہ عدلیہ آزاد ہو سکی اور نہ ہی معاشرے میں عام آدمی کی انصاف تک رسائی ہو سکی. تو علی احمد کرد نے، اعتزاز احسن نے، آسمہ جہانگیر نے جو خواب دکھائی، جو نعرے تھے، چیف تیرے جان نثار بے شمار، تو یہ جو جان نثار تھے، جب ان کے اندر ہم نے وکلا گردی کو فروغ دیا، اس موومنٹ کے اندر بدقسمتی سے وکلا گردی کو فروغ ملا، تو یہ اندازہ اس وقت نہیں کیا گیا کہ ایک دن ان ججوں کے دفاتر پہ بھی پتھراؤ ہوگا اور وہ خود اس وکلا گردی کی زد میں آ جائیں گے. یہ ایک بہت بڑی بدقسمتی تھی. اور جج تو بحال ہو گئے، جیسے میں نے کہا، کاز بہت بڑا تھا، لیکن اس سے وابستہ جو انسان تھے وہ بہت چھوٹے تھے. اور یہ اب ہی نہیں، ایک تو وکلا گردی کے واقعات کو سرپرستی اور پروان چڑھانے میں اس وقت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کا بہت بڑا ہاتھ ہے. دوسری بات یہ کہ انہوں نے بحیثیت چیف جسٹس جب وہ بحال ہوئے تو جو فیصلے کیے، ان میں سے بہت سارے فیصلے انصاف کے معیار پہ پورے نہیں اتر رہے. جس طرح اور بین الاقوامی عدالتوں میں پاکستان کی رسوائی ہوئی، جرمانے عائد ہوئے، ریکارڈ کیس دیکھ لیں، کارکے کیس دیکھ لیں، اور بہت سارے جو ان کے ڈیسیژن ہیں وہ ریورس ہوئے، اور بدقسمتی سے جوڈیشل ریسٹرینٹ شو نہیں ہوا، اور سو موٹو لینے کی روایت پرسنل ایشوز پہ وہ بھی اس دور میں یہ ڈلی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو سٹرگل کی، اور دیکھیں سٹرگل میں کراچی میں 170 لوگ مارے گئے، ان کے جو لہو ہے جو کراچی کی گلیوں اور چھاراؤں پہ گرا، وہ آج تک اس لہو کا حساب نہیں ہو سکا. اسی طرح یہاں پہ اسلام آباد کچہری میں F8 میں دھماکہ ہوا، جس میں ڈاکٹر اسرار شاہ صاحب جو پیپلز پارٹی کے سے رہنما تھے، وہ معذور ہو گئے. وہ آج بھی مجھے ٹانگوں سے محروم نظر آتے ہیں اور معاشرہ احساس سے محروم نظر آتا ہے. تو یہ سارے جو المیے ہیں اور جو خواب ایک واقعے میں بہت سارے وکلا جو ہیں وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے. تو یہ ساری جو صورت حال ہے بڑی تکلیف دہ ہے. آج وکلا جو فور فرنٹ پہ ہوتے ہیں کسی معاشرے میں بھی آئین اور قانون کے تحفظ کے لیے، جب وہ قانون کو ہاتھ لیں، جب عدالتوں میں انصاف نہ ہو، تو مایوسی کے سوا کیا ہوگا؟ اچھا پروفیسر صاحب، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے نوٹس تو لے لیا ہے اور اس وقت اسلام آباد کی تمام عدالتوں کی کارروائی بھی معطل ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کچھ نکل پائے گا، کوئی سزا ملے گی جو بھی اس میں ملوث تھے؟ میں تو مایوس ہوں. دیکھیں، میں نہیں کہنا چاہتا ایک معاملہ عدالتی ہے. ماضی میں جو سو موٹو لیے گئے، پچھلے 10 سال میں دیکھ لیں ان کیسز کا کیا ہوا. جو بلدیہ ٹاؤن فیکٹری میں 258 مزدور جو ہیں وہ آگ لگنے سے یا لگائے جانے سے یا بتھا خوری سے ہوا، جس کی بنیاد پہ کراچی آپریشن شروع ہوا، اس سو موٹو کا کیا ہوا. وہ نقیب اللہ محسود جو ہمیں روز یہ چڑھا رہا ہے کہ ایک راؤ انوار پہ انوار و اکرام کی بارشیں ہو رہی ہیں، وہ اسامہ ستی ہو، وہ سانحہ عیسائی وال کے مقتولین بچے ہوں، تو یہ میڈیا ہائپ کو ایک لوگوں کو سکون دلانے کے لیے چند دن کے لیے ہم اس پہ ٹاک شو کرتے ہیں، سو موٹو نکلتا ہے. لیکن اور یہاں صافی اغوا ہوتے ہیں دن دہاڑے، ان پہ بھی سو موٹو لیا جاتا ہے اور پھر مزید اغوا ہوتے رہتے ہیں. تو جب تک ڈیسیژن نہیں آئیں گے، جو لوگ ان چیزوں میں ملوث ہوتے ہیں ان کے خلاف ڈائریکشن نہیں آئے گا، تفصیلی فیصلہ نہیں آئے گا، رسپانسبلٹی فکس نہیں دے گی، جزا اور سزا کا تصور عملی شکل پہ جب تک نافذ نہیں ہوگا، معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا. پروفیسر صاحب بہت شکریہ. آپ نے کہا آپ جب خود مایوس ہیں، ایک پروفیسر، ایک استاد مایوس ہے، اور پھر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی کچھ نہیں کر پا رہے،
تو ہمارا کیا بنے گا؟ جو آپ کے طالب علم ہے وہ کتنے مایوس ہوں گے، یا قوم کتنی مایوس ہوگی؟ انہیں تو کوئی امید نظر نہیں آئے گی، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ چیف جسٹس ہو، چاہے وہ آرمی چیف ہو۔ تو آپ کے وقت کا بہت شکریہ، آپ نے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔